इनकी वजह से हज़ारों लोग पूरे पाकिस्तान के अंदर कराची से खैबर तक अपने बिस्तरों से उठकर कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं, व्हीलचेयर पर बैठ रहे हैं। उनके साथ पूरी टीम, डिसेबल वेलफेयर एसोसिएशन, पाकिस्तान सेंटर फॉर इंडिपेंडेंट लिविंग, सर आपको खुशामदीद कहते हैं, आप तशरीफ लाए। बहुत शुक्रिया जवेद भाई आपका और हमारे दरमियान आज आपको वेलकम करने के लिए शहर की बड़ी हस्तियां और बड़ी इदारे यहाँ मौजूद हैं जो आपका शुक्रिया भी अदा करने आए हैं और आपको वेलकम भी करने आए हैं कि आपकी वजह से यहाँ के जो लोग हैं इनको आज तकरीबन 50 लाख रुपए मालियत की व्हील चेयर्स, शानदार व्हील चेयर्स आज इनको मिल रही हैं। तो बहुत शुक्रिया जवेद भाई, बाबर भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया और पूरी डिसेबल वेलफेयर एसोसिएशन का शुक्रगुजार हूँ। तो हम अपनी तकरीब का बाकायदा आगाज़ करते हैं तिलावत कलाम पाक से। तो तिलावत के लिए मैं गुजारिश करूँगा जुनेद से है कि जुनेद आए तिलावत कलाम पाक के लिए, करीब आ जाए व्हील चेयर पर। والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم جزاک اللہ۔ نعت رسول مقبول کے لیے میں گزارش کروں گا مریم سے، ہینڈ مین اسٹریم ILC سے کہ آپ تشریف لائیں۔ تحریم آپ ہیلپ کر دیں ذرا۔
सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। ऐसा गुंबद वाले मंजूर दुआ करना जब वक्त नज़र आए आका दीदार अता करना। ऐसा गुंबद वाले मंजूर दुआ करना जब वक्त नज़र आए आका दीदार अता करना। मैं कब्र अंधेरी में घबराऊंगी जब तन्हा इमदाद मेरी करने आ जाना रसूलुल्लाह। इमदाद मेरी करने आ जाना मेरे आका। रोशन मेरी तुर्बत को लिल्लाह हज़रा करना जब वक्त नज़र आए आका दीदार अता करना। मुजरिम हूँ जहाँ भर के महशर में भरम रखना रुसवाए ज़माना हूँ कमली में छुपा लेना। रुसवाए ज़माना हूँ दोज़ख से बचा लेना। मंजूर दुआ मेरी मकबूल खुदा करना जब वक्त नज़र आए आका दीदार अता करना। मैं सर आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ मरियम की तरफ। मरियम की जो डिसेबिलिटी है वो रोड एक्सीडेंट में हुई और मरियम स्पाइनल कॉर्ड इंजरीज है का शिकार है। इनकी जो रीढ़ की हड्डी है वो 2 जगह से टूटी हुई है, तो उसके बाद इनके साथ ये डिसेबिलिटी हुई। थैंक यू मरियम, शुक्रिया, आप बहुत हिम्मत वाली हैं। प्लीज़ अब आज की तकरीब को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए मैं वेलकम एड्रेस के लिए जिस शख्सियत को दावत दूंगा, मैं समझता हूं कि वो हम सब पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज़ के लिए एक नेमत की हैसियत रखती हैं। अल्लाह ने उनको हमारे लिए एक नेमत बनाकर हमसे मिलवाया है। तो मैं चाहूँगा कि जब वो यहाँ स्टेज पे तशरीफ़ लाएँ तो भरपूर तालियों में उनका इस्तकबाल करें। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर मेन स्ट्रीम एसोसिएशन मुहतरमा बहुत प्यारी मैम सुहाले पाशा साहिबा, प्लीज़ आप तशरीफ़ लाएँ। तो आज हमारी तरफ से वेलकम, आप सबको वेलकम एड्रेस के लिए मैम।
आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबको दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहती हूँ। आज की ये तकरीब हमारे लिए बाइस इफ्तिखार है, क्योंकि हम एक अजीम मकसद के लिए यहाँ जमा हुए हैं ताकि स्पेशल बच्चों की ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा हों। सबसे पहले मैं अपने मोहतरम मेहमानों का शुक्रिया अदा करती हूँ जो अपनी मसरूफ़ियत में से वक्त निकाल कर आज यहाँ तशरीफ़ लाए और आपकी मौजूदगी हमारे हौसलों को मज़ीद बुलंद कर रही है। मैं ख़ास तौर पर यहाँ ज़िक्र करना चाहूँगी इस शख्सियत का जिन्होंने स्पेशल अफराद की खिदमत को अपनी ज़िंदगी का मिशन बनाया। मोहतरम जनाब जावेद रईस साहब, फाउंडर डिसेबल वेलफेयर एसोसिएशन कराची। वो न सिर्फ मुल्क भर में स्पेशल अफराद की बेशुमार खिदमत अंजाम दे रहे हैं, बल्कि हुकूमत पाकिस्तान ने इन्हें इनकी इस अजीम कामयाबी के एतराफ़ में तमग़े इम्तियाज़ से भी नवाजा, माशाअल्लाह। आज जो अमेरिकन व्हील चेयर्स तकसीम की जा रही हैं, ये इन्हीं की मेहनत, मोहब्बत और अज़म का नतीजा हैं। हम तहे दिल से इनके मशकूर हैं कि उन्होंने ये सहूलत पंजाब के लोगों को फराहम की। मेन स्ट्रीम एसोसिएशन हमेशा ये यकीन रखती है कि माजूरी सलाहियत की राह में रुकावट नहीं, बल्कि ये हम सब की ज़िम्मेदारी है कि हर फ़र्द को बराबरी के मौक़े फ़राहम किए जाएँ। मुझे यकीन है आज फराहम की जाने वाली ये व्हील चेयर्स हमारे बच्चों के लिए सहूलत, खुशी, उम्मीद और ख़ुद मुख्तारी का बाइस बनेंगी इंशाअल्लाह ताला। जनूबी पंजाब में अब भी बहुत सारे अफराद माजूरी का शिकार हैं और ख़ास कर माजूर बच्चियाँ जो इस वजह से घर से बाहर नहीं निकलती। इसलिए मैं चाहूँगी कि आप सब हमारे इस इदारे को सपोर्ट करें, चाहे वो किसी भी लिहाज से क्यों ना हो। आखिर में मैं एक बार फिर आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला हमें हमेशा खिदमत खल्क़ की तौफ़ीक देता रहे। मेरी दुआ है कि आप सबको अल्लाह ताला ज़हनी, जिस्मानी और रूहानी माजूरी से अपनी पनाह में रखे। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीन पर, करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीन पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। जज़ाकल्लाह जी। बहुत शुक्रिया मैम आपका, और आपकी मोहब्बत हमेशा हमारे साथ रही है। ये यहाँ ज़िक्र हुआ कि डिसेबल वेलफेयर एसोसिएशन कराची का, तो छोटी सी हमारे पास डॉक्यूमेंट्री मौजूद है डिसेबल वेलफेयर एसोसिएशन की और मेन स्ट्रीम एसोसिएशन की। तो मैं ये चाहूँगा कि आप लाजमी इसको देखें। ये आपके 12 मिनट बहुत कीमती हैं हमारे लिए। आप इसको देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हम किस तरह से पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज़ की इंक्लूजन के लिए काम कर रहे हैं, उनको ज़िंदगी में वापस लाने के लिए हम किस तरह से काम कर रहे हैं। तो मैं गुजारिश करूँगा भाई से कि डिसेबल वेलफेयर एसोसिएशन की डॉक्यूमेंट्री पहले ऑन करें। यहाँ प्रोफेशनल्स काम में मसरूफ़ हैं, कोई कुछ रिपेयर करने में, कोई मरीज़ों के इलाज में और कोई किसी मीटिंग में। बिल्कुल आम से मंजर है, लेकिन अब इन मंजरों को पूरा देखिए तो इनमें अज़्म की, हौसले की दास्तानें छुपी मिलेंगी। क्योंकि यहाँ सबका मानना है माजूरी जीने के रास्ते में रुकावट नहीं। वेलकम टू डिसेबल्ड वेलफेयर एसोसिएशन, जिसने माजूरी का मतलब बदल दिया, व्हील चेयर्स को कामयाबी के रास्ते पर चला दिया, माजूरी को मुस्कुराहट में बदलना सिखा दिया। इसलिए अब यहाँ जीने की लगन माजूरी को मात दे चुकी है। कुछ ऐसे कि देखने वाला हैरान रह जाता है। कोई हैरत की बात नहीं है। ये जो आप देख रहे हैं
یہ زندگی کے 25 سال کی جدوجہد ہے اور ایک موومنٹ ہے جو پرسن ود ڈسیبل کو امپاور کرتی ہے، ان کو خود مختار کرتی ہے، ان کو انڈیپینڈنٹ کرتی ہے۔ جاوید صاحب کو معلوم ہے کہ بس ایک دفعہ معذوری کو دیکھنے اور سمجھنے کا زاویہ بدل جائے تو سب بدل جائے گا۔ ہم معاشروں کی خود غرضی ہے اس کی بنا پر معذور ہوتے ہیں۔ معذوری کہیں اللہ کے بنائے ہوئے انسانوں میں نہیں ہے، بلکہ انسانوں کا بنایا ہوا جو معاشرہ ہے یہ ہمیں معذور کرتا ہے۔ ہم ان کو ایک خواب دکھاتے ہیں، اور وہ خواب دکھاتے ہیں کہ جس کو دیکھنے کے بعد وہ سو نہ سکے۔ انڈیپینڈنٹ لیونگ سینٹر میں ان کو نہ صرف ایک انڈیپینڈنٹ لیونگ زندگی گزارنا سکھاتے ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان کی تعلیم و تربیت ہے، ان کی دیگر اسکلز ہیں، اس پہ بھی ہم فوکس کرتے ہیں۔ انڈیپینڈنٹ لیونگ سینٹر بنانے کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہم پرسن میں ڈسیبل اپنی مرضی کی زندگی جیے، نہ تو ہم کوئی بزرگ ہیں جن کی دعائیں لی جائیں، اور نہ ہی ہم کوئی ایسے بچے ہیں جن کے فیصلے کوئی دوسرے کریں۔ ہم اپنی ذمہ داری خود لے سکتے ہیں، ہم اپنے فیصلے خود کر سکتے ہیں۔ یہاں زندگی پیار سے امید جگانے کا نام ہے، ایک دوسرے کے کام آنے کا نام ہے، ایک دوسرے کی خوشیاں بانٹنے کا نام ہے۔ اس لیے یہاں کی زندگی میں برتھ ڈے کیک کا ذائقہ ملتا ہے۔ زندگی کی مٹھاس چکھانے کے ساتھ یہاں ان افراد کو ٹریننگ بھی دی جاتی ہے تاکہ وہ زندگی کی دوڑ میں پورا حصہ لے سکیں۔ ہمارا سسٹینیبل پروجیکٹ ہے منی گارمنٹ فیکٹری کا، جس میں ہم اپنے بچیوں کو نہ صرف سلائی کڑھائی سکھاتے ہیں، بلکہ ان کی جو پروڈکٹس ہیں ان کو مارکیٹ بھی کرواتے ہیں اور سیل بھی کراتے ہیں تاکہ وہ ایک ارننگ کر سکیں۔ اس کے علاوہ ہمارے یہاں کمپیوٹر اسکلس کے لیے بچوں کے ایک انکلوسیو کمپیوٹر لیب کا افتتاح کیا گیا ابھی ریسنٹلی۔ یہاں پہ اس سے ایک فری لانس ورک کر کے پہلے کمپیوٹر کی ٹریننگس لیتے ہیں، گرافک ڈیزائننگ کی، ویب ڈیزائننگ کی، ٹیلی مارکیٹنگ کی، اور اس کے علاوہ دوسرے بچوں کو وہ سکھا کے اس سے ارننگ اپنا ایک روزگار کما رہے ہیں۔ ہنر سیکھتے افراد سے ہٹ کر یہاں آپ کو زندگی کے گیت گاتے لوگ بھی ملتے ہیں۔ یہ ایشیا کا پہلا ایک ایسا اسٹوڈیو ہے جس کو پرسن ود ڈسیبلٹیز رن کر رہے ہیں، بلکہ وہ پرسن ود ڈسیبلٹیز کی اویئرنیس کا ہی اس میں کام ہو رہا ہے۔ ہر شہر کا موسم بڑا سہانا ہے، میں ایک شام چرا لوں اگر برا نہ لگے۔ سوچنا پڑتا ہے کہ آخر اتنے سارے امید کے پھول کھلانے کا خیال جاوید صاحب کو کیسے آیا؟ جاوید صاحب نے یہ مشن اس لیے بھی شروع کیا کہ ان کی جو ڈسیبلٹی تھی اس کا علاج جو ہے وہ وقت پر نہیں ہو سکا، اور ان کو بعد میں اس چیز کا معلوم ہوا کہ دنیا میں تو بہت کچھ ہو رہا ہے۔ پھر انہوں نے یہ چیز سوچی کہ اب میں نے کچھ ایسا کر کے دکھانا ہے کہ جو آگے آنے والی نسلیں جو ہیں ان کو یہ مشکلات کا سامنا نہ ہو۔ ہم نے جو 25 سال میں اپنی زندگی کے جو رائٹس اس موومنٹ اس تحریک کے لیے دیے، اس میں الحمدللہ پاکستان میں ڈسیبلٹی جو قانون ہے اس میں ہمارا اور ہماری پوری ٹیم کا اہم رول رہا ہے۔ آج وہ پاکستان کا وائس صوبہ سندھ ہے جہاں ہم نے اس سال اپنی منسٹری بنا دی ہے، ہمارے 5% کوٹا ہے جاب کا۔ اب ہم نے جو ہے اس طرح کے سینٹرز اور کھولنے ہیں تاکہ ہم جو اس طرح کے پرسن وتھ سیویئر ڈسیبلٹیز ہیں جو کہ اپنے گھروں میں آئسولیٹ ہوئے ہوئے ڈیو ٹو دا لیک آف ریسورسز، ان کو جو ہے ہم نے گھروں سے باہر نکالنا ہے۔ اگر یہ پرابلم سوسائٹی سمجھ جائے گی کہ ان کی موبلٹی اور ایکسیسیبلٹی انشور ہو جائے تو انشاءاللہ یہ ایک اپنی اچھی ریسپیکٹفل لائف گزار سکتے ہیں اور اپنے لیے ارننگ کر سکتے ہیں۔ میں ایک شام چرا لوں اگر برا نہ لگے۔ باہنر با کمال ہیں ہم لوگ، آپ جتنے فعال ہیں ہم لوگ، فتح جو زندگی کو کرتی ہے اس کی زندہ مثال ہیں ہم لوگ۔ زندگی کو فتح کرنے کی اس لگن کا ساتھ ہم سب کو دینا ہے۔ ہاتھوں میں ہاتھ دیجیے، زندگی کا ساتھ دیجیے۔ یہ دنیا رنگ
کسی کے لیے. پاکستان میں 3 کروڑ سے زائد افراد کسی نہ کسی معذوری کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں. کچھ کے لیے چلنا خواب ہے، کچھ کے لیے دیکھنا، تو کچھ کے لیے بولنا. مگر ان کے کچھ خواب مشترک ہیں: زندہ رہنے کا خواب، روزگار کا خواب، عزت کا خواب، عام انسان کی طرح جینے کا خواب. اور یہ خواب دراصل وہ حقوق ہیں جو نہ ملنے کی وجہ سے ان کے قلبوں اور جسموں میں مقید ہو کر رہ گئے ہیں. پاکستان میں اس وقت جو معذور افراد کی تعداد ہے وہ تقریباً 3 کروڑ کے قریب ہے، اور یہ جو معذور افراد ہیں ان میں روز بروز اس تعداد کے اندر اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، کیونکہ ہمارے ملک سے ابھی تک نہ پولیو کا خاتمہ ہو سکا ہے، اور نہ ہی یہاں جو انوائرمنٹل ڈسیبلٹی ہے، جس طرح سے ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں روز، ہم ان کو تو گنتے ہیں جو جن کی اموات ہو جاتی ہیں، لیکن ہم ان کو نہیں گنتے جو زندہ درگور ہو جاتے ہیں، جن کی اسپائنل کارڈ انجریز ہو جاتی ہیں. کی مدر ہوں. میرا بیٹا بہت ہی معذور ہے اور بالکل بیمار ہو گیا، بالکل 3 سال سے بیڈ پہ پڑا ہے. بہت پریشان تھی اس ادارے میں آنے سے پہلے. اب شکر الحمدللہ میرا بیٹا اس ادارے میں آیا ہے جب سے، تو میرے بیٹے کو یہاں سے 8 دنوں میں ویل چیئر مل گئی. میں نے بہت اداروں کے دھکے کھائے، مجھے کہیں سے کچھ نہیں ملا. اس ادارے کا بہت شکریہ، اس ادارے میں آ کے میرے بیٹے کو نئی زندگی دی ہے. 10-12 سال سے جب میں اس کاز کے ساتھ جڑی، ڈسیبلٹی کاز کے ساتھ، تو میں نے یہ فیل کیا کہ ڈسیبلٹی کاز کے ساتھ ایک پین ہے، ایک درد ہے، ایک محتاجی ہے، نہ ختم ہونے والی محتاجی. ہم لوگوں کو، ہم جو ایبل خود کو کہتے ہیں، یا ہمارے لیے یہ لفظ بنا ہے، ہمیں اس سے کبھی نہ کبھی لائف سے گزرنا پڑتا ہے. کبھی کسی سرجری کی وجہ سے، کسی انجری کی وجہ سے جب ہم ویل چیئر پہ آتے ہیں یا کسی اسٹک کو پکڑنا پڑتا ہے، تو ہمیں وہ بہت بڑی محتاجی رکھتی ہے کہ یا اللہ ہمارے ساتھ کیا ہو گیا ہے. ہم ایسے لوگوں تک پہنچے ہیں جو 30 سال سے اپنے گھروں میں قید تھے، جو 30 سال سے انہوں نے صرف اپنے گھروں کی 4 دیواریں اور چھت کے علاوہ کچھ نہیں دیکھا تھا. ان لوگوں کی سب سے بڑی خواہش یہ ہوتی ہے کہ وہ بدلتے ہوئے موسموں کو دیکھیں، برستی ہوئی بارش کو اپنے جسم پر محسوس کریں، اور باہر کی دنیا ان کے لیے بالکل ایک انجان ہے. ان خواتین کی آوازیں جو آج بھی گھروں کی 4 دیواریوں میں قید ہیں، جنہیں محض دنیا نے ایک بوجھ سمجھا ہوا ہے، جن کی نہ کوئی سننے والا ہے نہ ہی کوئی سمجھنے والا ہے، جو اپنی معذوری کے ساتھ تشدد، خاموشی اور تنہائی کے درد کو برداشت کر رہی ہیں. انسان جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جو انسان ہے وہ بہترین تخلیق ہے، اشرف المخلوقات ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے تو کہیں نہیں کہا کہ جو معذور ہیں یا جو کالا ہے یا جو گورا ہے وہ بہترین ہے، معذور جو ہے وہ بہترین نہیں ہے، جو کالا ہے وہ بہترین نہیں ہے. تو یہ جو تفریق ہے یہ ہم انسانوں نے ڈالی ہوئی ہے، یہ معاشرے نے ڈالی ہوئی ہے، یہ سسٹم کی وجہ سے یہ تفریق ہے. شدید معذوری کے ساتھ ان کو سکھایا گیا ہے کہ کس طرح سے انہیں ویل چیئر سے بیڈ پر اور بیڈ سے ویل چیئر پر کیسے منتقل ہونا ہے. اگر ریڑھ کی ہڈی فریکچر ہو جائے یا ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ جائے تو اسپائنل کارڈ انجری کے ساتھ جو سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے وہ ان کو کہ انہوں نے اپنے یورین اور اسٹول کو کنٹرول کیسے کرنا ہے. ان کو یورین اور اسٹول پر کنٹرول یہاں پہ سکھایا جاتا ہے، جس سے ان کی زندگی میں مزید آسانیاں آتی ہیں. میرے پیرنٹس کو اتنی اویئرنیس دی تھی کہ اسکول میں پرائیویٹ ہی میں نے تعلیم حاصل کی، اور ہومیوپیتھی کی ڈگری بھی میں نے ڈپلومہ لیا ہے، وہ بھی پرائیویٹ ہی میں نے کی ہے. پھر ایک دن سر نادر کی ٹیم ہمارے گھر آئی، اور ان کی ٹیم آئی، انہوں نے مجھے کہا آپ ہمارے ادارے میں آئے. میں لوگوں سے ڈرتی تھی، یعنی سہمی رہتی تھی. پھر یہاں آ کر مجھے یہاں سے کانفیڈینس بھی ملا، بہت کچھ سیکھنے کو ملا مجھے یہاں سے. اور اس کے علاوہ جو ہے نا میں یہاں کی، مجھے یہاں جاب، مجھے 3 ماہ کی ٹریننگ بھی ہوئی میری پھر، اور پھر یہاں انہوں نے جاب بھی دی مجھے. میں یہاں کی کوآرڈینیٹر ہوں. آج میرے پاس 20,000 سے زیادہ لوگ ہیں جو اس ادارے سے منسلک ہیں.
सीखा और मैंने प्रॉपर वाइट केन का यूज़ सीखने के बाद अब मेरे अंदर इतनी भी इम्प्रूवमेंट आई है कि मैं वाइट केन के बगैर भी पूरे ऑफिस में चल सकता हूँ और पूरे घर में भी वाइट केन के बगैर मैं चल सकता हूँ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ 32 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਔਰਤ ਹਾਂ ਤੇ ਇਹਦਾ ਪੈਂਪਰ ਚੇਂਜ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਇਹਨੂੰ ਨਹਿਲਾਣਾ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿੰਨਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋਊਗਾ। ਲੱਤ ਵੀ ਮੇਰੀ ਫ੍ਰੈਕਚਰ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰਾ ਮੇਲ ਸਿਟੀ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਹੋਇਆ। ਉਹ ਆਏ ਘਰ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਦਲ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ, 3 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆ ਉਹ ਇਹਨੂੰ ਸਰਵਿਸ ਹੀ ਦੇ ਰਹੇ ਆ, ਰੋਜ਼ ਡੇਲੀ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਪੈਂਪਰ ਚੇਂਜ ਕਰਦੇ ਆ, ਬੈੱਡ ਦਾ ਅਰੇਂਜ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। अभी तक हमारे जो देहात हैं, इवन के शहरों के अंदर भी जो बच्चे पैदा होते हैं वो डाई सिस्टम मौजूद है। दाइयाँ लोग अपनी जो ख़वातीन हैं उनका चेकअप नहीं करवाते, बाहर नहीं लेकर आते, जिस वजह से ये तादाद बढ़ रही है और हमें ख़दशा है कि ये आने वाले दिनों में या आने वाले कुछ सालों में ये तादाद दुगनी हो जाएगी पाकिस्तान के अंदर। अब तक तकरीबन 500 से ज़ायद लोगों की ज़िंदगियों को मैं बदल चुका हूँ और मैं अपने काम से मुतमईन हूँ, क्योंकि जब हम किसी शख्स की ज़िंदगी को डिसेबिलिटी मैनेजमेंट के ज़रिए से बदलते हैं तो हम सिर्फ उस एक शख्स की ज़िंदगी को नहीं बदल रहे होते, बल्कि हम उसके इर्द गिर्द उसकी जो पूरी दुनिया है वो हम उसको बदल देते हैं। मजदूरी कोई गुनाह नहीं है, मजदूरी के साथ कैसे उसने पूरे माशरे में सरवाइव करना है। हम उन्हें बताते हैं कि आप भी इस माशरे का हिस्सा हो जैसे कि कोई और। जब हम उन्हें मेन स्ट्रीम में लेकर आते हैं, उनका हाथ थामते हैं, उनको सहारा देते हैं, तो वो पहली बार अपने दिल की आवाज़ हमसे शेयर कर पाती हैं, तो वो पहली बार जीना शुरू कर देती हैं। मैं यहाँ पे HR एंड फिनांस मैनेजर हूँ और यहाँ पे हम लोग अपना काम जो है वो पॉलिसीज़ के मुताबिक फिनांस को चला रहे हैं और हमारे पास जितनी भी डोनेशन है शुरू से उसका एक प्रॉपर रिकॉर्ड है हमारे पास। कोई भी डोनर जो है वो आके चेक कर सकता है जिसने हमें डोनेशन दी है कि वो सही जगह पे खर्च हो रही है या नहीं। हमारे लोग जाते हैं, जाके उनके पैम्पर्स चेंज करते हैं, उनको नहलाते हैं, उनको धुलाते हैं, उनको साफ़ सुथरा करके बनाते हैं। एक घर में जाएं वहाँ 2-2, 3-3 लोग, 6-6 लोग डिसेबल होते हैं, तो हमें एहसास होता है कि जब कभी हमें बुखार हो जाए और हम पानी का ग्लास भी नहीं उठा सकते तो वो हमारे लिए किस कदर अनबेरेबल मोमेंट्स होते हैं। तो आए इस कॉज में हम सबका साथ दें, ये हमारा इस जहान में ही नहीं उस जहान में भी हमारा साथ देगा। एंड वुमेन विद डिसेबिलिटी मौत की हद तक पेनफुल है, ये मैंने खुद देखा है, उसको फील किया है। ये ज़िंदगी एक खूबसूरत नेमत है, रास्ते चाहे कितने ही कठिन क्यों ना हो, दिल में अगर उम्मीद हो तो हर रुकावट एक नया मौका बन जाती है। वो लोग जो जीना चाहते हैं, जिनकी आंखों में ख्वाब हैं मगर कदमों में रुकावट, मेन स्ट्रीम उनकी उम्मीद है, उनका सहारा है। आइए मेन स्ट्रीम का साथ दें, क्योंकि मुख्तलिफ होना खूबसूरती है, माजूरी नहीं। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। ये सर हमारा मैसेज है पूरी सोसाइटी के लिए कि मुख्तलिफ होना खूबसूरती है, माजूरी नहीं। और हम अल्लाह के बनाए हुए इंसान आज तक ये बावर कराने में आप इंसानों को बावर करा रहे हैं बार बार कि उसी हम रब की तख्लीक है, जिसने आपको पैदा किया है उसी ने ही हमें पैदा किया है। तो क्या हुआ, हम चल नहीं सकते तो इसमें हमारा कोई कसूर नहीं, और आप दौड़ रहे हैं तो इसका ये मतलब आपका इसमें कोई कमाल नहीं, ये सब रब की तकसीम है और ये सब रब की खूबसूरती है। जो माजूरी है वो सिर्फ माशरे में है, सिस्टम के अंदर है, इंसानों के बनाए हुए इन्वायरमेंट के अंदर है। अगर हम उसको चेंज कर दें तो हम 3 करोड़ लोग अपना रोज़गार भी कमा सकते हैं और एक आप इंसान की तरह ज़िंदगी गुजार सकते हैं। हमें कोई शौक़ नहीं कि हम अपने दोस्तों के लिए चैरिटी मांगे या अपने लिए चैरिटी मांगे। हम बाइज़्ज़त रोज़गार चाहते हैं, वो रोज़गार हमें इसीलिए नहीं मिल रहा कि एनवायरनमेंट हमारे लिए एक्सेसिबल नहीं है। बहुत शुक्रिया आप सबका, आपने ये वक्त निकाला, इसको देखा। तो मज़ीद आगे बढ़ाते हुए हमारे पास हमारे हैंड्स मेन स्ट्रीम ILC की कुछ सक्सेस स्टोरीज़ हैं 2। मैं चाहूँगा कि मुख्तसरन वो आएँ और अपनी लाइफ के बारे में बताएं कि उनकी लाइफ किस तरह से चेंज हुई।
تو میں یہاں جس کو بلانا چاہ رہا ہوں ان کا نام لینے سے پہلے بتاتا چلوں کہ ان کی ایکسیڈنٹ میں ڈسیبلٹی ہوئی اور ایک ٹانگ ان کی کٹ گئی، اور اسی گاڑی کے اندر ان کی ایک بہن تھی، ان کے ساتھ کیا ہوا تو وہ خود آ کر یہاں بتائیں گی، اور بتائیں گی کہ یہاں آنے کے بعد ان کی لائف کس طرح سے چینج ہوئی اور وہ کامیاب زندگی کس طرح سے گزار رہی ہیں۔ مس ماما ارباب، آپ تشریف لائیں۔ السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو میں تھینک یو مجھے انوائٹ کرنے کے لیے، مجھے اپنے جذبات شیئر کرنے کے لیے۔ زندگی کے کچھ حادثات ایسے ہوتے ہیں جنہیں ڈسکس کرنے سے ہم مزید غمگین ہو جاتے ہیں، لیکن بعض اوقات ان کو ڈسکس کرنا بہت ضروری ہو جاتا ہے۔ میری زندگی کے حادثے نے میری زندگی کو بدل ڈالا، میری بہن کی زندگی کو بدل ڈالا۔ اس کے ساتھ ڈسیبلٹی، دونوں ٹانگوں سے ایمپوٹیشن ہوئی تھی اس کے ساتھ۔ میری زندگی خوشی سے غمی میں بدل گئی، میں مزید مایوسی میں مبتلا ہو گئی، میں نے خود کو سب سے الگ کر دیا، میں اکیلی رہنے لگ گئی، مجھے یہ سوچنے پہ مجبور کر دیا کہ میں کیا سے کیا ہو گئی۔ لیکن ان سب میں میرا ساتھ دینے والے میرے پیرنٹس تھے جنہوں نے مجھے ہمت دی۔ میں ایک چھوٹے سے دیہات سے تعلق رکھتی ہوں، بہاول نگر ضلع کا نام ہے، میں وہاں سے تعلق رکھتی ہوں۔ وہاں کا جو انوائرمنٹ ہے، وہاں پہ وومن کے لیے اسٹڈی کے سلسلے میں باہر نکلنا بہت مشکل ہے، اور اسی کے ساتھ وتھ ڈسیبلٹی مزید مشکلات سے بڑھا ہوا ہے۔ لیکن ان سب میں میرا ساتھ دینے والے میرے پیرنٹس تھے جنہوں نے مجھے اس چیز سے نکالا۔ میں بہت زیادہ ڈپریسڈ ہو گئی تھی، میں خود کو ایک کمرے میں بند رکھنے میں مجبور ہو گئی تھی، لیکن ان سب میں مجھے ساتھ دینے والے میرے پیرنٹس تھے، جس کے چلتے ہوئے میں نے ملتان سے بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی سے ماسٹر آف بزنس اکنامکس کی ڈگری حاصل کی۔ میں جب اپنی پروفیشنل لائف میں آئی، میں مین اسٹریم میں آئی، میں نے دیکھا ہماری وومن ود ڈسیبلٹی بہت سی اپنی زندگی کی جنگیں لڑ رہی ہیں، بہت زیادہ، جن میں ڈومیسٹک وائلنس، اس طرح کی بہت سی چیزیں ہیں جس سے وہ خود ہی جنگ لڑ رہی ہیں۔ ان کے کوئی نہ تو سننے والا ہے، نہ تو انہیں کوئی سمجھنے والا ہے۔ اور یہاں پہ آنے والے ہر پیرنٹس جو کہ ہماری وومن ود ڈسیبلٹی یا کوئی بھی ڈسیبلٹی کے ہمارے جتنے بھی پیرنٹس ہیں، ان سب کو میں کہنا چاہوں گی کہ جس طرح میرے پیرنٹس نے مجھے ہمت دی، آپ بھی پلیز ان کی ہمت بنیں، ان کی ایجوکیشن کو ضرور امپورٹنس دیں تاکہ وہ اپنے آنے والا فیوچر کو ضرور سیکیور کریں۔ آپ کا ساتھ ان کو بہت ضروری ایک سٹیج ہے ان کے لیے۔ مین اسٹریم میں آنے کے بعد جب میں نے اپنے جیسے لوگوں کو دیکھا، ان کی مشکلاتوں کو دیکھا، تو میں نے اپنی زندگی کا ایک مشن بنا لیا کہ میرے وقت پہ مجھے کوئی موٹیویٹ کرنے والا نہیں تھا، مجھے کوئی سمجھانے والا نہیں تھا، مجھے ڈپریشن سے نکالنے والا نہیں تھا، تو کیوں نہ میں ان کی ہمت بن جوں، کیوں نہ میں ان کی طاقت بن جوں، ان کے ساتھ زندگی کے سفر میں ان کی ہیلپ کر سکوں۔ تو میرا آج سے یہی مشن ہے کہ ہر وومن ود ڈسیبلٹی ان کو اپنی زندگی کی طرف واپس لاؤں جو آج بھی کسی ڈپریشن کا شکار ہے۔ اور آپ سب سے یہ میں ایک ریکویسٹ کروں گی کہ آپ سب بھی اپنے جب آپ ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں یا آپ بائکس چلا رہے ہوتے ہیں، آپ اس چیز کا خیال رکھیں، احتیاط سے چلیں، کیونکہ زندگی بہت ضروری ہے۔ آپ کیا سے کیا ہو جاتے ہیں اور آپ کو اس سے نکلنے کے لیے سالوں لگ جاتے ہیں۔ میرے پاس میری ہمت دینے والے میرے پیرنٹس تھے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے پاس پیرنٹس اویلیبل نہیں ہیں، وہ خود ڈی موٹیویٹ ہوئے ہوتے ہیں، وہ تو یہ سوچنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں یہ تو بچہ اب ہم پہ بوجھ ہے، یہ ہمارے بچے کا کیا بنے گا۔ تو آپ اپنی زندگی کے لیے خود ذمہ دار ہوں گے، آپ اپنے آپ کو خود احتیاط سے اپنی زندگی کو خود چلائیں۔ میری آپ سب سے یہی درخواست ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ تشریف لائیں اور چند کلمات آپ کے ہمارے لیے بڑے اعزاز سے پڑھوا سکیں۔ بھرپور تالیوں میں سر کا استقبال کریں۔
معزز خواتین و حضرات، میں مین اسٹریم آرگنائزیشن کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے اس تقریب میں مدعو کیا، اور اس کے لیے میں نادر صاحب کا خصوصی طور پر شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ ان کو دیکھ کر بہت سے لوگوں کو تحریک ملتی ہے، اور ڈسیبلٹی کو جس طرح یہ سنبھال رہے ہیں اور اپنے ساتھ اور بہت سے لوگوں کو یہ سہارا دے رہے ہیں، تو یہ ایک کمال کی شخصیت ہیں، اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کے دل میں ایسا عزم ڈالے کہ لوگ اس طرف متوجہ ہوں۔ ان کے لیے میں کہوں گا کہ وہ مسکرا کے ہر ایک درد ٹال دیتا ہے، وہ مسکرا کے ہر ایک درد ٹال دیتا ہے، کسی کسی کو خدا یہ کمال دیتا ہے۔ مسکرا کے اگر وہ دیکھ لے جسے ایک بار، یقین کرو اسے مشکل میں ڈال دیتا ہے۔ تو یہ ایک بہترین شخصیت ہیں، اور ان جیسے لوگوں سے ہی یہ تحریکیں چلتی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ڈسیبل یہاں پر نہیں بیٹھے ہوئے، بلکہ ڈسیبل وہ لوگ ہیں جو کہ ان کی ڈسیبلٹی کی طرف توجہ نہیں دے رہے۔ میں پچھلے 45 سال سے پیدائشی نقائص کا علاج کر رہا ہوں، اور اس میں یہ نقائص پاکستان میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں، جبکہ بچوں کی سرجری، پیڈیٹک سرجری، پیدائشی نقائص کے سینٹرز دنیا میں بند ہو رہے ہیں، کیونکہ وہ دوران حمل وہ کئی چیزوں کی تشخیص کر کے اس کو وہیں پر رحم مادر میں ہی اس کو ٹریٹ کر رہے ہیں، جو کہ فیسلٹیز ہمیں یہاں اویلیبل نہیں ہیں۔ اور کچھ ایسی بیماریاں ہیں جو کہ اگر شادی سے پہلے ٹیسٹ کروا لیا جائے تو اس کے بعد نہیں ہوتی، لیکن اس کے علاوہ بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، جیسے کہ ہمارے ٹریفک کے حادثات، وہ ایک اب سب سے بڑی وجہ بن رہے ہیں۔ پیدائشی نقائص کے بعد ان کا نمبر زیادہ آتا ہے۔ تو اس میں اگر ڈیٹیل میں اس کو ایز اے ٹیچر میں سمجھانے لگوں تو بہت اس میں ٹائم لگ جائے گا، لیکن ایک تو ان کا علاج اور ان کا آپ پیدائش سے پہلے ہی اس کو پریونٹ کر سکتے ہیں، اور دوسرا پیدائش کے وقت فوری طور پر اس کا علاج کریں۔ جیسے جاوید صاحب فرما رہے تھے کہ وقت پہ اگر علاج ہو جاتا تو اس پہ نہ، تو وقت پہ علاج اس کا بہت ضروری ہے۔ اور ہماری ویکسینیشن کی جو کمپین ہے، اس پر ہم اگر عمل کریں تو اس سے بھی ہم کئی نقائص سے بچ سکتے ہیں، خصوصی طور پہ پولیو ویکسینیشن سے۔ اور معذوری بڑوں میں اور بوڑھے لوگوں میں بھی ہوتی ہے، تو اس کے لیے بھی ان کو ہم مشورے دے سکتے ہیں، اور سماجی اور تعلیمی اقدامات جیسا کہ یہ مین اسٹریم ایسوسی ایشن، مکس اور یہ ہینڈس اور یہ جاوید صاحب کا ادارہ یہ کر رہا ہے، اس کی اپنی ایک غرض یوں کہا جا سکتا ہے کہ معذوری کی بڑی وجہ لا علمی اور بر وقت علاج کی کمی ہے۔ اگر معاشرہ مل کر صحت، تعلیم اور احتیاط پر زور دے تو زیادہ تر معذوریاں بچائی جا سکتی ہیں۔ ایک کل ہی میں نے یہ اپنے ان
भाइयों दोस्तों के बारे में एक मैंने चंद लाइनें लिखी हैं और मैं आपको सुनाता हूँ कि जिन्हें देखकर तुम रुक जाते हो वो ख्वाब भी रखते हैं, अरमान भी रखते हैं। जिन्हें किस्मत ने रास्ते में रोका वो हौसले भी रखते हैं, जान भी रखते हैं। तुम हाथ बढ़ाओ तो मंजिल आसान हो जाए, अंधेरी गली में भी चरागां हो जाए। वो कमज़ोर नहीं बस मौके के मुंतज़िर हैं, ज़रा सा सहारा दो तो काफ़िले के रहबर हैं। कभी लफ्ज़ों की मोहब्बत, कभी आँखों का प्यार, कभी कदम से कदम तो कभी दिल का सहारा दो यार। ये दुआ सबकी है, इनकी भी है, तुम्हारी भी। हाथ थाम लो इनके, जीत होगी सबकी, इनकी भी और तुम्हारी भी। तो मैं समझता हूँ कि अगर हम इस पैगाम पर अमल करें, और यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं नासिर शेख साहब जो कि एक हमजहत शख्सियत हैं, और वो बढ़ चढ़ कर ना सिर्फ उनका प्यार इंसानों के साथ है बल्कि जानवरों के साथ और परिंदों के साथ भी वो बहुत प्यार करते हैं। और ये ट्रैफिक के बारे में मेरा ख्याल है कि उनकी टॉक मुझसे है सर, हाँ, तो मैं उसको बहुत मतलब शौक़ से मैं सुनना चाहूँगा। और इस तरह के लोग अगर हमारे साथ शामिल होते रहें तो मैं समझूँगा कि हमने बहुत मार्का मार लिया है। क्योंकि एक और मैं आपको बात सुना के आपकी मज़ीद शमा खराशी नहीं करना चाहता, तो मैं रुख्सत लूँगा कि ये जो लोग इन लोगों की हेल्प करते हैं, इन्हीं लोगों की वजह से ये मुआशरा चल रहा है। तो एक इस पे नज़्म है कि अभी कुछ लोग बाकी हैं जो अच्छा सोच सकते हैं, अभी कुछ लोग बाकी हैं जो अच्छा सोच सकते हैं, तरन्नुम घोल सकते हैं, मोहब्बत बोल सकते हैं, तबस्सुम ओढ़ सकते हैं, दिलों को जोड़ सकते हैं, तुम्हारे साथ चलने को ज़माना छोड़ सकते हैं। अभी कुछ लोग बाकी हैं जो अच्छा सोच सकते हैं। तसन्नु से मुबर्रा हैं, मतानत से मुरस्सा हैं, वज़ादारी का पैकर हैं, रवादारी का मज़र हैं। नए रास्ते बनाते हैं, नए रिश्ते सजाते हैं। शहर से जब निकलते हैं तो सहराओं में रुकते हैं। अभी कुछ लोग बाकी हैं जो अच्छा सोच सकते हैं। ज़मीज़ादे हैं दीवाने, ये इल्म फ़न के परवाने। किसी को मान देते हैं, किसी की मान लेते हैं, किसी को कम नहीं कहते, सफ़र में दम नहीं लेते। ज़मीं आबाद करते हैं, फलक को खोज सकते हैं। अभी कुछ लोग बाकी हैं जो अच्छा सोच सकते हैं। कोई जो ढूंढना चाहे, इन्हें घर खोजना चाहे, तो खुद में झांक कर देखे, वो खुद को झांक कर देखे। बड़ी सच्चाई से सोचे, बहुत सच्चाई से सोचे, तो इन लोगों में आएगा जो तूफान मोड़ सकते हैं। अभी कुछ लोग बाकी हैं जो अच्छा सोच सकते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद हमारी तरफ से आपके लिए। और स्वेदियर पेश करने के लिए मैं चाहूँगा तालियों में वो आए स्टेज पर। मैं गुजारिश करूँगा हमारी रिस्पेक्टेड बोर्ड मेंबर मैम स्वाले पाशा कि वो आकर हमारी तरफ से सर को स्वेदियर पेश करें। ओके, जवेद साहब आप भी आ जाए, मैम आप भी आ जाए। सर फिर नीचे आना पड़ेगा इधर ना जी। असल में रोज़ स्वेदियर लेते हैं ना हमारी मैम से, तो आज वो कह रहे हैं मुझे जवेद साहब से भी लेना है। जी सर, ये
बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया जवेद भाई, बहुत शुक्रिया मैम। अब मैं जल्दी जल्दी जिस शख्सियत को यहाँ बुलाना चाहूँगा, वो शख्सियत हमारे दिल के बड़ा करीब है और बहुत मोहब्बत, बहुत एहतराम देते हैं। हमारी इस डिसेबिलिटी कॉज के साथ अभी हमारे साथ शाना बशाना खड़े हैं और कल हम इंशाल्लाह उनके पास भी मौजूद होंगे। हमारी बहुत प्यारी, बहुत मोहतरम, बहुत दिल के करीब मौलाना तारिक जमील फाउंडेशन के चीफ एग्जीक्यूटिव मोहतरम जनाब एहतशाम उल्लाह कुरैशी साहब से मैं गुजारिश करूँगा आपकी भरपूर तालियों में कि सर आप तशरीफ पे लाएँ और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरे पास अल्फाज कम और जज्बात ज़्यादा हैं। मैं सोच भी नहीं सकता कि जिस लेवल पे ये काम हो रहा है और जिस लेवल के पे ऊपर लोगों को फैसिलिटेट किया जा रहा है। जब मेरा पहली दफ़ा ये हजरात तलबा तशरीफ़ लाए, फिर इनके पास मेन जो स्ट्रीम है जहाँ पे इनका हेड ऑफिस है वहाँ जाना हुआ, उस दिन से मैं दिल से शुक्रिया भी अदा करता हूँ। मेरा जो डिसेबल लोग हैं उनको देखने का जाविया बदल गया। सबसे बड़ी खैर किसी की सोच को तब्दील करना होती है। आप ने फरमाया खैरुन्नास में यनफुन्नास, बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरों को फ़ायदा पहुँचाए। नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मदद तो तब है गिरतों को थाम ले साथी। ये वो लोग हैं जो कि हमारे माशरे में इनको कोई अहमियत नहीं दी जाती और ये इन्होंने एक फैसला किया कि हमने अपने जैसों का हाथ थामना है, हमने अपने जैसों का दामन थामना है। एक हिम्मत की, एक अज़म की एक नई दास्तान है। मैं अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को लेकर आया और मैं आपको बता नहीं सकता कि उस दिन से हम लोग किस शुगर की कैफियत में हैं और इनके मशहूर हैं कि इन्होंने हमें ज़िंदगी का ये रुख, ये एंगल दिखाया और हमें इस तरफ मुतवज्जे किया कि कितना बड़ा जो है माशरे का एक हिस्सा है और उनके महरूम है और उनके लिए कितना कुछ करने की ज़रूरत है। तो काबिल सताइश ये लोग हैं, इनकी खिदमात काबिल गिरां कदर हैं। अल्लाह पाक इनकी खिदमात को कबूल फरमाए और इसी तरह जो है हमें भी इनके साथ मिल के इन जो डिसेबल लोग हैं उनको कौमी दायरे में लाने की तौफीक नसीब फरमाए। इनके लिए डेरू दुआएं और इंशाअल्लाह कल इनसे तलबा भी मुलाकात होगी। अल्लाह इनको बहुत बहुत जज़ाए खैर अता फरमाए। और अब सबसे भी गुजारिश है इनके मिशन के साथ, इनके कदम के साथ कदम मिलाइए ताकि जितने डिसेबल लोग हैं हम उनको मेन स्ट्रीम में ला सकें। जज़ाकुमुल्लाह खैर। आप बहुत शुक्रिया एहतशाम भाई आपका। एहतशाम भाई एक रिक्वेस्ट थी, हम चाहते हैं कि जिस तरह से हमारी इस मूवमेंट को हैंड्स पाकिस्तान ने सपोर्ट किया है उसी तरह से इस खित्ते में मौलाना तारिक जमील फाउंडेशन हमारी इस कॉज को सपोर्ट करे और इंक्लूजन डिपार्टमेंट होना चाहिए MTG के अंदर भी, ताकि वहाँ भी पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के लिए एक प्रॉपर पॉलिसीज़ के मुताबिक काम हो सके। हमारा मकसद यही है कि इदारे अपनी पॉलिसीज़ बनाएं, अपनी पॉलिसीज़ में पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ को शामिल करें। तो ये इंशाल्लाह ये आपसे मेरी गुजारिश भी है। और एहतशाम भाई के लिए हमारे पास एक छोटा सा सोवेनियर है, वो तशरीफ़ लाए थे। सोवेनियर पेश करने के लिए मैं गुजारिश करूँगा, आज हमारी इंडिपेंडेंट हुई हैं, अपने कदमों पे आई हैं, हमारी बहुत छोटी मनाहिल और ज़िंदगी में ये बहुत बड़ी तरक्की करेंगी इंशाअल्लाह ताला। तो मनाहिल को लेकर आए, मनाहिल सोवेनियर पेश करेगी एहतशाम भाई को जी। ये मनाहिल की उम्र 12 साल है और सर इनकी डिसेबिलिटी ऐसी है कि इनकी हड्डियों की ग्रोथ नहीं हो पाती और इनकी हड्डियाँ मुर्गी की हड्डी से भी ज़्यादा कमज़ोर हैं इन बच्चियों की। तो इंशाल्लाह ये व्हीलचेयर पर बैठ कर ज़िंदगी में वापस आएगी। शुक्रिया एहतशाम भाई। मैं महराज भाई से भी गुजारिश करूंगा, मोहतरम जनाब महराज खालिद साहब, सर आप भी अपना सोवेनियर वसूल करें क्योंकि आप लोगों ने आगे खैर का काम कर रहे हैं। इस्लाम वाले इलाकों में अभी जाना है डॉक्टर अफान कैसर के साथ।
बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू एहतशाम भाई, थैंक यू महराज भाई। इंशाल्लाह ताला कल ये व्हील चेयर्स डिस्ट्रीब्यूट होंगी मौलाना तारिक जबीन साहब की सरबराही में मियाँ चन्नू के लोगों के लिए। तो हमारे दरमियान हसन भाई तशरीफ़ लाए हैं जिन्होंने हमें ये वेन्यू फराहम किया, हमेशा सपोर्ट करते हैं हमारे कॉज को। हसन भाई आपका बहुत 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 शुक्रगुजार हूँ। पूरी इस वक्त सर में कोई 80 के करीब पर्सनस विद डिसेबिलिटीज़ इस हॉल में मौजूद है। तो हम सब आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमें इतनी शानदार जगह फराहम की, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई चार्जेस नहीं लिए इस जगह के, और इस टाइम पे इवेंट्स थे उनको भी किया। सर बहुत बहुत आपका इसमें मैं शुक्रगुजार हूँ, थैंक यू सो मच। तकरीब को मज़ीद चूँकि हमारे दोस्तों ने जाना था सैलाब के इलाकों में, तो सर आप जाना चाहें तो बैठना चाहें तो हमारे लिए एजाज़ होगा। अगर आप जाना चाहते हैं तो मजबूरी है, उन लोगों को आपकी ज़रूरत है। थैंक यू सो मच सर, आप तशरीफ़ लाएँ और इंशाल्लाह ताला सर कल आपके पास। जी जी सर, थैंक यू सो मच सर। जी नवीद भाई आपको इजाज़त नहीं दी जी। हसन भाई आप, हसन भाई दुकान मारती और दुकान की बड़ी मार्केट है। थैंक यू। हमारी तारीफ जमीन फाउंडेशन क्या रुकेगा इनके दो भाई रोड एक्सीडेंट जवान, इसके बाद से इनका लुक बहुत शुक्रिया। तकरीब को आगे बढ़ाते हैं। ये सर हमारा जितना काम है डिसेबिलिटी पे, ये जब हमने शुरू किया तो जाहिर है इसके लिए रिसोर्सेज की ज़रूरत होती है पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज़ को काम करने के लिए। तो हैंड्स पाकिस्तान का पहला इदारा बना जिसने पूरे पाकिस्तान में हमें रिसोर्सेज फराहम किए, अपनी पॉलिसीज़ चेंज की डिसेबिलिटी के हवाले से। और अब हैंड्स पाकिस्तान पूरा पाकिस्तान में PILC के प्लेटफॉर्म से 15 सेंटर्स को सपोर्ट कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, जो इस तरह से डिसेबल पर्सनस के लिए काम करते हैं। तो आज हैंड पाकिस्तान को यहाँ रिप्रेजेंट कर रही हैं हमारी बहुत प्यारी, बहुत काइंड हार्ट, और सैलाब में चंद ख़वातीन आप देखेंगे जो काम कर रही हैं, उनमें सबसे पहली खातून, हमेशा जब इस खित्ते में कोई भी परेशानी आती है, कोई डिज़ास्टर आता है तो सबसे पहले वो खातून होती हैं जो उन लोगों के साथ खड़ी होती हैं। मुहतरमा सादिया नवाज साहिबा से गुजारिश करूंगा, एग्जीक्यूटिव मैनेजर हैंड पाकिस्तान, कि मैम आप तशरीफ़ लाएँ। इसके बाद मुझे भी मालूम है कि आपने भी आज जाना था, अपनी मसरूफियात तर्क की और यहाँ में आई। बहुत शुक्रिया मैम आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करती हूँ जवेद भाई का। जवेद भाई ने जो है, जवेद भाई बैठे कराची में लेकिन पूरे पाकिस्तान को जो है वो याद रखते हैं और हम सबको जो है हमारी रहनुमाई करते हैं। तो आपको हम यहाँ खुशामदीद भी कहते हैं और आपका शुक्रिया अदा भी करते हैं। और नादिर साहब जो आपके सामने बैठे हैं, तो ये हमेशा हम इनसे इंस्पायर होके आगे चलते हैं और हमने इनसे बहुत कुछ सीखा भी अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं इस हॉल में लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि जिन एरियाज़ में फ्लड नहीं आया या जिन एरियाज़ में